बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल से आपको खुशामदीद कहती हूँ। डॉक्टर सारा मलिक की खुदकुशी या कत्ल मुअम्मा हल हो गया। डॉक्टर सारा कौन से राज जान गई थी? डॉक्टर सारा की मौत की कर्बनाक दास्तान मंजर-ए-आम पर आ गई और बिस्मा आखिरकार गिरफ्तार हो गई, जिसने खौफनाक इंकशाफात किए हैं। और हस्पताल था या दरिंदगी का अड्डा, ये सब कुछ आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में, सो वीडियो पूरी देखिएगा। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि कुछ दिनों से मैं एक डॉक्टर सारा मलिक का केस है जो वो रिपोर्ट कर रही हूँ। और डॉक्टर सारा मलिक जो है वो इस केस के अंदर जो है वो एक मुअम्मा उनका कत्ल या खुदकुशी बना हुआ था, क्योंकि उनको जो है वो उनकी जो लाश है वो समंदर पर पाई जाती है और फिर उनके वालिदैन को मुतला किया जाता है, जबकि वो एक जानवरों के अस्पताल में काम करती थी, जहाँ से जो वो दिल बर्दाश्ता होकर निकलती हैं और उसके बाद वो लापता हो जाती हैं। और फिर वहाँ जो डॉक्टर शान सलीम जिसका नाम बताया जाता है, वो शख्स जो कि अस्पताल का इंचार्ज था, जिसने खुद कॉल करके डॉक्टर सारा के वालिदैन को इत्तला की थी कि उनकी बेटी का पर्स और दीगर अशिया जो है वो सीवीओ से मिली हैं। जिसके बाद पुलिस तफ्तीश करती है तो ये केस प्रोसीड होता है और फिर बहुत सारे हकाइक जो है वो मंजर आम पर आते हैं। और अब डॉक्टर सारा की खुदकुशी या कत्ल का मुअम्मा जो है काफ़ी हद तक हल हो चुका है, क्योंकि डॉक्टर सारा की लाश को कहा जा रहा है कि वकास ने ठिकाने लगाया था। वकास इस केस में एक किरदार मजीद निकल कर सामने आता है जब ये पता चलता है कि डॉक्टर शान सलीम जो है वो उनका एक साथी भी था, यानी उनका एक दोस्त भी था जिसका नाम वकास था। और ये दोनों ही मिलकर जो है वो लड़कियों को ब्लैकमेल किया करते थे, लड़कियों को ट्रैप किया करते थे। और अब यही कहा जा रहा है कि वकास ने ही डॉक्टर सारा की लाश को जो है वो ठिकाने लगाया था और उसे कत्ल करके समंदर में फेंक दिया था। और डॉक्टर सारा का जो अब उनकी लाश के हवाले से बहुत ही दिल दहला देने वाले शवाहिद जो है वो मंजर आम पर आ रहे हैं, चूँकि कहा यह जा रहा है कि सारा का जो डॉक्टर सारा का नेल पेंट और आई शेड्स ने इस केस में बहुत बड़ी हकीकत को वाज़ेह कर दिया है। जानवरों के अस्पताल में दरिंदगी का राज था और शान और वकास जो है वो मिलकर लड़कियों को ब्लैकमेल किया करते थे और लड़कियों की नाज़ेबा वीडियोस जो है वो बनाई जाती थी और उसके बाद उनको डराया और धमकाया जाता था और उनकी ज़िंदगी जो है ये लोग बर्बाद करके रखते थे। अब ये लोग ये काम किस तरह से करते थे मैं आपको आगे चलकर वीडियो में बताऊंगी कि किसने ये इंकशाफात किए हैं और किस अंदाज से ये लड़कियों को ट्रैप किया करते थे। लेकिन अब डॉक्टर सारा की जो लाश उठाने वाले ईदी के जो रजाकार हैं, जिसका नाम रजा गाजी बताया जा रहा है, उसने बहुत हौलनाक इंकशाफात किए हैं। उसका कहना है कि जी जब डॉक्टर सारा की लाश उसने उठाई तो उनकी आंखों के ऊपर जो आई शेड्स लगे हुए थे और इसके अलावा जो उनका नेल पेंट था जो उनके पाँव पर लगा हुआ था वो वैसे की वैसे ही हालत में था। अगर उस लड़की ने खुदकुशी की होती और उसकी लाश जो है वो कई दिनों बाद समंदर से निकाली गई होती तो ये नेल पेंट और उसकी आंखों के ऊपर जो आई शेड्स मौजूद थे वो मौजूद बिल्कुल भी ना होते। और इसके अलावा जो लाश है वो उनका ये कहना है कि हमने काफ़ी लाशें जो हैं वो उठाई हैं और हम जानते हैं, हमें पता है कि जब लाश जो है वो डूबी हुई होती है या डूबी हुई लाशें मिलती हैं तो उनकी हालत जो किस किस्म की होती है। अक्सर लाशें फूली हुई होती हैं और फिर आई शेड्स का वैसे ही वहाँ पर होना और नेल पेंट का भी उसकी पाँव के ऊपर बरकरार रहना, ये ख़ास कर वाज़े करता है कि इस लड़की को जो है वो मार कर यानी कत्ल करके जो है वो दरिया पर फेंका गया है। और इसके अलावा जी पोस्टमार्टम और केमिकल एग्जामिनेशन जो है वो किया जा रहा है ताकि ये पता लगाया जा सके कि आया डॉक्टर सारा को कत्ल करने से पहले उसको कोई जहर या आलू चीज़ तो नहीं खिलाई गई थी, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं दी गई थी जिससे वो कोई नशा आवर चीज़ तो नहीं दी गई थी जिससे वो अपने होश व हवास खो बैठी हो। पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया का भी कहना है कि लाश जो है वो 2 दिन पुरानी नहीं है और उनके मुताबिक उन्होंने ये बताया है कि लाश जो है उसके आगे से कपड़े जो थे वो गीले थे, लेकिन पीछे से लाश जो थी वो उसके कपड़े जो थे वो सूखे हुए थे। और डॉक्टर सारा ने एक हुड पहना हुआ था और ब्लैक टी शर्ट और ब्लैक जीन्स पहनी हुई थी और हुड का जो फ्रंट है यानी जो उसका अगला हिस्सा है वो गीला था, जबकि पिछला हिस्सा जो है वो बिल्कुल सूखा था। और बाएं जेब में दाएं से ज़्यादा जो है वो समंदरी रेत थी, जबकि जीन्स की जेबों में उनकी पॉकेट्स में कोई भी रेत जो है वो पाई नहीं गई है। इसके अलावा डॉक्टर शान के मुताबिक डॉक्टर सारा का अस्पताल से जाने के बाद डॉक्टर शान से कोई रब्ता नहीं हुआ और वो कहता है कि मुझे इस सारे मामले में जो है वो फंसाया जा रहा है, जो कि अभी तक वाज़ेह नहीं है कि कैसे उसको इस सारे मामले जो है फंसाया जा रहा है। शुरू में आपको वीडियो में बताया था कि ये लोग लड़कियों को ट्रैप किया करते थे और अब ये इंकशाफ जो है वो बिस्मा ने किया है, जो कि इस सारे केस में एक मफरूर मुलजिम थी और पुलिस उसको तलाश कर रही थी। तो अब डॉक्टर जो बिस्मा है उसको ढूंढ लिया गया है और वो पुलिस की हिरासत में उसने एक बयान दिया है जिसमें उसने इंकशाफ किया है कि ये लड़कियों को किस तरह से ट्रैप करते थे। ये अखबार में इश्तिहार देते थे और जब लड़कियां इनसे इंटरव्यू के लिए अंदाज़ा लगा लेते थे कि कौन सी लड़की जो है वो इनके ट्रैप में आ जाएगी और ये लड़कियों के एडवांस पेमेंट के साथ साथ काफ़ी मुराद जो है वो दिया करते थे।
اور اس کے بعد جب وہ لڑکیاں جو ہے وہ اس ایڈوانس پیمنٹ کو واپس نہیں کر پاتی تھیں اور یہ ان کے ٹراپ میں آ جاتی تھی تو پھر ان کو غلط کام کی جو ہے وہ آفر دی جاتی تھی کہ آپ یہ کام کریں گی تو پھر آپ کا سارا جو آپ کو جو مراد دی گئی ہے وہ ساری جو ہے وہ ساری جو پیمنٹ آپ کو پہلے سے دی گئی ہے وہ ساری معاف کر دی جائے گی. اس کے علاوہ جی بسما نے انکشاف کیا ہے کہ یہ ہسپتال جو ہے وہ غلط کاموں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. خاص کر اس ہسپتال کے اندر ایک کمرہ تھا جہاں پر جو ہے وہ غلط کاری کی جاتی تھی اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ ڈاکٹر سارا نے اصل میں بسما کو اور ڈاکٹر شان سلیم کو کسی نازیبہ حالت میں اس کمرے میں دیکھ لیا تھا جس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان یعنی ڈاکٹر شان سلیم اور ڈاکٹر سارا کے درمیان لڑائی ہوئی تھی اور وہ اپنا موبائل فون جو ہے وہیں پھینک کر چلی گئی تھی اور اب اس موبائل فون کو فرانزک کے لیے بھی بھیجا گیا ہے چونکہ اس کا ڈیٹا جو ہے وہ ڈاکٹر شان سلیم اور وقاص نے فارمیٹ کر دیا تھا. لیکن بسما نے اپنے آپ کو اس سارے کیس میں سے بالکل جو ہے وہ الگ تھلگ کر کے کھڑا کر دیا ہے. وہ کہتی ہے کہ میرا کوئی اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے چونکہ میں تو کچھ عرصہ پہلے ہی آئی تھی اور میرا اور شان سلیم کا کوئی ایسا تعلق نہیں تھا بلکہ جو سارا معاملہ ہے وہ ڈاکٹر شان سلیم اور ڈاکٹر سارا کا ہی ہے. میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. میرا ڈاکٹر سارا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات تھے. ہم دونوں جو ہے وہ فرینڈس تھے اور ہمارے درمیان کوئی بھی کشیدگی کبھی نہیں ہوئی تھی. اس کے علاوہ جی آپ یہ دیکھیے کہ اگر شان سلیم اس سارے کیس میں جو ہے وہ اس کا کوئی کردار نہیں ہے تو پھر اس نے CCTV فوٹیجز جو ہے وہ کیوں ڈیلیٹ کروائی تھی اور ذرائع کے مطابق شان سلیم جو ہے وہ تشدد بھی کرتا تھا اور سارا جو کہ روتی ہوئی وہاں سے باہر آتی ہے تو ریسپشنسٹ جو ہے وہ اسے منانے کی کوشش کرتی ہے اور سارا ملک کا جو قتل ہے وہ یہی دکھائی دے رہا ہے کہ اب یہ پوری پلاننگ سے جو ہے وہ قتل کیا گیا تھا اور پھر قتل کو خودکشی کا رنگ دینے کے لیے جان بوجھ کر جو ہے وہ ایک بندہ اپوائنٹ کیا گیا تھا جو کہ عینی شاہد بنا کر کھڑا کیا گیا کہ اس نے سارا کو ڈوبتے ہوئے دیکھا ہے جبکہ ایسا بھی کچھ نہیں تھا اور پھر جان بوجھ کر والدین کو مطلع کیا گیا خود سے تاکہ پولیس جو ہے وہ ان ملزمان پر شک نہ کر سکے. لیکن اب ڈاکٹر شان سلیم اور وقاص جو ہے وہ حراست میں ہیں اور اب فی الحال تو انہوں نے اس جرم کا اعتراف نہیں کیا ہے لیکن سارے حقائق جو ہے وہ اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر سارا ملک کا یقیناً قتل کیا گیا ہے اور یہ ساری پلاننگ تھی پہلے سے اور اس کے بعد ہی ڈاکٹر سارا کو قتل کر کے سمندر پر پھینک دیا گیا ہے کیونکہ سمندر کے اندر سے جو لاش ہے وہ برآمد نہیں کی گئی بلکہ سمندر کے جو سطح سمندر سے ہی ڈاکٹر سارا کی لاش جو ہے وہ ریکور کی گئی تھی. علاوہ بسما کے متعلق یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے اس کو اس بیان کے بعد واپس گھر جانے کی اجازت دے دیا اس شرط پر کہ وہ پولیس کے ساتھ پورا تعاون کرے گی اور جب بھی اس کو ضرورت محسوس ہوگی تو پولیس جو ہے وہ اس کو بلا سکتی ہے اور وہ آ کر ان سے پوری طرح سے ان کے جو تفتیش ہے اس میں تعاون کرے گی. اس کے علاوہ بسما سے بھی پوچھ گچھ کی جانی چاہیے کہ آخر وہ کیوں فرار ہو گئی تھی اور پھر آخر میں CCTV فوٹیج میں ڈاکٹر سارا ملک کو اس کے ساتھ رکشے میں بیٹھ کر کہیں جاتے ہوئے دیکھا گیا تھا تو یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی اور وہ کہاں گئی تھی ڈاکٹر سارا ملک کو لے کر چونکہ اس کے بعد ہی ڈاکٹر سارا جو ہے وہ لاپتہ ہو گئی تھی. پولیس نے کافی دنوں سے جو ہے وہ بسما کو حراست میں لیا ہوا تھا لیکن وہ اس بات کا انکشاف اس لیے نہیں کر رہے تھے کیونکہ ان کو محسوس ہو رہا تھا کہ شاید بسما کے حوالے سے مزید گرفتاریاں بھی کرنی پڑیں جس کی وجہ سے اب پولیس نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ وہ بسما کو حراست میں لے چکے ہیں اور جو اس نے بیان دیا ہے وہ میں آپ کو بتا ہی چکی ہوں. تو ابھی یہ معاملہ مزید حل طلب ہے لیکن سارے جو شواہد ہیں وہ مل کر خاص کر اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر سارا ملک کو پلاننگ کے تحت قتل کر کے اس کے بعد سمندر پر ان کی لاش کو پھینکا گیا تاکہ یہی دکھائی دے کہ اس لڑکی نے جو ہے وہ خودکشی کی ہے. لیکن ابھی تک جو ہے وہ خودکشی کے حوالے سے کوئی بھی جو باتیں ہیں وہ منظر عام پر نہیں آ رہی ہیں جبکہ ڈاکٹر سارا ملک کے والدین کا انٹرویو بھی منظر عام پر آ چکا ہے. تو انشاءاللہ تعالی جیسے ہی اس کیس میں مزید پروسیڈنگ ہوگی تو میں آپ کو اس سے بھی مطلع کروں گی. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اگلی اپڈیٹس تک کے لیے اللہ حافظ.